मशरिक़ वुस्ता में एक और जंग मुसल्लत कर दी। ईरान के 8 शहरों पर फजाई हमले, एटमी तंसीबात निशाना, 3 आला फौजी अहदेदार, 6 बड़े एटमी साइंसदान शहीद। दारुल हुकूमत तेहरान, इस्फहान, बुशहर समेत दीगर शहरों में जौहरी तंसीबात पर हमले। सिपाही पासदारान के हेडक्वार्टर्स और दीगर मकामात पर फजाई हमले। ईरानी आर्मी चीफ जनरल मोहम्मद बाकरी, पासदारान इनकलाब के सरबराह हुसैन सलामी शहीद। सिपाही पासदारान के डायरेक्टर जनरल गुलाम अली राशिद बेटे समेत शहीद। जौहरी प्रोग्राम के सरबराह अली शमखानी भी शहीद। ईरानी जौहरी एजेंसी के साबिक डायरेक्टर फरीदोन अब्बासी और आज़ाद यूनिवर्सिटी के सरबराह न्यूक्लियर साइंसदान मोहम्मद मेहदी तेहरानची भी शहीद। अल-कुद्स फोर्स के सरबराह इस्माइल खानी के भी शहीद होने की इत्तला। तेहरान और तबरेज़ के रिहायशी इलाकों पर भी हमले, बच्चों समेत 7 शहरी शहीद, 50 जख्मी। ईरान ने अपनी फ़ज़ाई हुदूद ताहुक्म सानी बंद कर दी। मेजर जनरल अब्दुल रहीम मौसूवी को ईरान का नया आर्मी चीफ बना दिया गया। ब्रिगेडियर जनरल मोहम्मद पाकपुर पासदारान इनकलाब के सरबराह मुकर्रर। ईरान की इसराइल के खिलाफ जवाबी कार्रवाई, 100 से ज़ायद ड्रोन से हमला। इसराइली फौजी तर्जुमान का कहना है हमारा दिफाई निज़ाम ईरानी ड्रोन्स को रोक रहा है। अगले चंद घंटे हमारे लिए सख्त होंगे। इसराइल में हाई अलर्ट, हंगामी हालत नाफिज, हज़ारों रिजर्व फौजी तलब। शहरियों को बम शेल्टर्स के करीब रहने की हिदायत। बेन गुरियन एयरपोर्ट पर फ्लाइट ऑपरेशन मुअत्तल। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ख़ुसूसी तैयारे पर तल अबीब निकल गए। सहूनी रियासत ने हमारी सरजमीन के खिलाफ घिनौना जुर्म किया, इसराइल सख्त सजा का इंतजार करे। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामेनेई कहते हैं रिहायशी इलाकों को निशाना बनाकर अपनी नापाक और जालिमाना फितरत को पहले से ज्यादा बेनकाब कर दिया। अल्लाह ने चाहा तो ईरान के मुसल्लह अफवाज के मजबूत बाजू इसराइल को सजा दिए बगैर नहीं रुकेंगे। इसराइल ने अपने तल्ख और तकलीफ दे किस्मत का इंतखाब किया है। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का कहना है अपने जौहरी प्रोग्राम से एक कदम पीछे नहीं हटेंगे। ईरानी वज़ारत ख़ारिजा का कहना है अमरीका के ताउन के बगैर इसराइल की जारहाना कार्रवाइयां मुमकिन न थी। इसराइल के मरकजी हामी के तौर पर अमरीका को भी नताइज का जिम्मेदार ठहराया जाएगा। ईरानी हुकूमत का कहना है कि ईरान से जंग छेड़ना शेर की दुम से खेलने के मुतरादिफ है। इसराइल से ताकत के सिवा किसी जबान में बात नहीं की जा सकती। अपने हर एक शहीद का इंतकाम लेंगे। क़ुम की मस्जिद जमकरान पर इंतकाम का सुर्ख झंडा लहरा दिया गया। ईरान अमरीका जौहरी मुज़ाकरात का इतवार को होने वाला 5वां दौर मनसूख। इसराइल ने ईरान पर 5 मरहलों में 8 मकामात पर हमला किया। जौहरी मरकज़ नत्स पर इसराइल ने मुतादिद फ़ज़ाई हमले किए। इस्फहान, बुशहर, इराक, कर्ज, पार्चन में जौहरी तंसीबात और तहकीकी मराकज़ पर हमले। बैनुल-अक़वामी एटमी तवानाई एजेंसी ने तस्दीक की है कि इसराइल ने ईरान के नत्स तंसीब को निशाना बनाया है। ईरानी एटमी तंसीबात में रेडिएशन मामूल के मुताबिक है। बुशहर में एटमी रिएक्टर को निशाना नहीं बनाया गया। हम इसराइल की तारीख के फैसला कुन मोड़ पर हैं। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू का कहना है कि हमने नतन्स में ईरान के जौहरी अफसूदगी निज़ाम को निशाना बनाया है। हमारी लड़ाई ईरानी अवाम से नहीं, ईरानी आमरीत से है। ऑपरेशन एक रोज़ा नहीं, खतरा ख़त्म होने तक जारी रहेगा। इसराइल ने ऑपरेशन को राइजिंग लाइन का नाम दिया। इसराइली फ़ौज का कहना है कि ईरान के खिलाफ ऑपरेशन मौसाद ने किया। हमलों में 200 लड़ाका तैयारों ने हिस्सा लिया। अमरीका का ईरान पर हमले से लाताल्लुकी का इजहार। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का कहना है इसराइल ने ईरान के खिलाफ यकतरफा कार्रवाई की। इसराइल के ईरान पर हमले में अमरीका का कोई किरदार नहीं। हमारी तरजीह खित्ते में अमरीकी फ़ौज का तहफ़्फ़ुज़ है। दूसरी जानिब सदर ट्रंप कहते हैं ईरान पर इसराइली हमले की पहले से इत्तला थी। ईरान ने जवाबी कार्रवाई की तो अमरीका इसराइल की मदद करेगा। ईरान को एटमी हथियार हासिल नहीं करने देंगे। हम ईरान के साथ मुज़ाकरात की मेज़ पर वापस बैठना चाहते हैं। सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म पाकिस्तान की ईरान पर इसराइली हमले की शदीद मज़म्मत। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी ने कहा इसराइली हमले ईरान के खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत की खुली खिलाफ वर्जी हैं। हमले अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर और आलमी कानून की भी खिलाफ वर्जी है। आलमी बरादरी और अक़वाम मुत्तहिदा जारह मुल्क का एहतसाब करें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा इसराइल का संगीन और गैर जिम्मेदाराना फेल इंतहाई तशवीश का बाइस है। आलमी बरादरी और अक़वाम मुत्तहिदा कशीदगी बढ़ने से रोकने के लिए फौरी इक़दाम करें। कशीदगी और बढ़ी तो खित्ते और आलमी अमन को नुकसान पहुँच सकता है। खतरा है पहले से गैर मुस्तहकम खित्ता मज़ीद गैर मुस्तहकम हो जाएगा।
ایران پر اسرائیلی حملے کے خلاف سینیٹ اور قومی اسمبلی میں قرارداد متفقہ منظور۔ سینیٹ میں قرارداد نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے پیش کی۔ کہا اسرائیل نے ایران کی خود مختاری کی کھلی خلاف ورزی کی۔ ایران پر اسرائیلی حملہ عالمی قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ ایران کو اپنے دفاع کا حق حاصل ہے۔ اپوزیشن لیڈر شبلی فراز نے کہا کہ اسرائیلی حملے سے خطے کی صورتحال خراب ہوگی، اثرات پاکستان اور عالمی سطح پر بھی پڑیں گے۔ قومی اسمبلی میں قرارداد پی پی رہنما نوید قمر نے پیش کی۔ اسپیکر کی جانب سے ایران پر اسرائیلی حملے کی شدید مذمت۔ بیرسٹر گوہر بولے کہ مسلم دنیا کی کمزوری اسرائیل کو روز بروز آگے بڑھنے کی جرأت دے رہی ہے۔ اسرائیل عالمی جنگ کو دعوت دے رہا، اقوام متحدہ روکے۔ ایران پر اسرائیلی حملہ ناقابل قبول اور بلا جواز ہے۔ اسرائیلی حملے ایران کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی صریح خلاف ورزی ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے اسرائیلی اقدام UN چارٹر اور بین الاقوامی قوانین کے منافی ہے۔ اقوام متحدہ کے چارٹر کے تحت ایران کو دفاع کا حق حاصل ہے۔ ادھر پاکستانی شہریوں اور زائرین کے لیے وزارت خارجہ میں کرائسس مینجمنٹ یونٹ فعال۔ پاکستانی سفارت خانے کو کمیونٹی کے افراد اور زائرین کو ہر ممکن سہولت فراہم کرنے کی ہدایت۔ PIA کا خلیجی ممالک ٹورنٹو اور پیرس کی پروازوں کا فلائٹ پلان تبدیل، متعدد پروازوں کا رخ موڑ دیا گیا۔ سعودی عرب کی ایران پر اسرائیلی جارحیت کی شدید مذمت۔ ترجمان وزارت خارجہ کا کہنا ہے ایران پر حملے بین الاقوامی قوانین اور عالمی ضوابط کے خلاف ورزی ہیں۔ حملے ایران کی خود مختاری اور سلامتی کو نقصان پہنچانے کے مترادف ہیں۔ سعودی وزیر خارجہ کا ایرانی ہم منصب کو ٹیلی فون۔ اسرائیلی حملے کے بعد کی صورتحال پر بات چیت۔ چین نے کہا ایران پر اسرائیلی حملے کے ممکنہ سنگین نتائج پر گہری تشویش ہے۔ کشیدگی میں اچانک اضافہ کسی کے مفاد میں نہیں۔ فریقین خطے میں امن و سلامتی کے فروغ کے لیے اقدامات کریں۔ ترکی نے کہا اسرائیلی جارحیت پورے خطے کے لیے خطرہ ہے۔ اسرائیلی کارروائیاں بڑے تنازعات کا باعث بن سکتی ہیں۔ برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر نے کہا حملے تشویشناک ہیں، جنگ سے کسی کو فائدہ نہیں ہوگا۔ فرانسیسی وزیر خارجہ نے کہا فریقین کشیدگی سے بچنے کے لیے تحمل سے کام لیں۔ UAE، قطر، عمان، یمن کی ایران پر حملے کی مذمت۔ آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، انڈونیشیا سمیت دیگر کی بھی مذمت۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انطونیو گوتیرس کا اسرائیلی حملے پر اظہار تشویش، بھرپور تحمل کا مظاہرہ کرنے کی اپیل۔ عراق اور اردن نے اپنی فضائی حدود بند کر دیں۔ اسرائیلی حملے سے خطے میں کشیدگی بڑھ سکتی ہے۔ جنگ جتنی لمبی ہوگی اتنی ہی خطرناک صورتحال پیدا ہوگی۔ سابق وزیر خارجہ خورشید قصوری کہتے ہیں کہ OIC کو اس معاملے میں ایکٹیو ہونا پڑے گا۔ سابق سیکرٹری خارجہ اعزاز چودھری بولے کہ اسرائیل ایران کو اپنے راستے میں واحد رکاوٹ سمجھتا ہے۔ اسرائیل سمجھتا ہے ایران کے کمزور ہونے پر گریٹر اسرائیل بنانا آسان ہو جائے گا۔ دفاعی تجزیہ کار ماریا سلطان نے کہا کہ ایرانی انٹیلیجنس میں یا اہم پوزیشنز پر بہت زیادہ اسرائیل کے لوگ موجود ہیں۔ انسانی انٹیلیجنس کے لیے ممکن نہیں اتنے ٹارگیٹڈ حملے کرا سکے۔ ایران پر حملہ بدترین دہشت گردی۔ اسرائیل کی وحشت کا دائرہ بڑھ رہا ہے۔ اسرائیل کو نہ روکا گیا تو کسی اور اسلامی ملک کا بھی نمبر آ سکتا ہے۔ امریکہ کی منافقانہ تاریخ گواہ ہے، یہ کسی کو نہیں بچا پائے گا۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی اسرائیلی جارحیت کی مذمت۔ کہا امریکی سرپرستی میں اسرائیل کا آگ اور خون کا کھیل جاری ہے۔ ایران پر اسرائیلی حملے کے بعد عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمت میں 10% تک اضافہ۔ برینٹ کروڈ آئل کی قیمت میں 9% اضافہ۔ فی بیرل قیمت تقریباً $78 ہو گئی۔ WTI خام تیل کی $75 فی بیرل میں فروخت کی جا رہی ہے۔ غزہ پر اسرائیل کے وحشیانہ حملے جاری، 24 گھنٹوں میں 120 فلسطینی شہید۔ اسرائیل کا غزہ سے 2 اسرائیلی یرغمالیوں کی لاشیں ملنے کا دعویٰ۔ ادھر اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کا غزہ میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ، قرارداد بھاری اکثریت سے منظور۔